अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को भी लाइक कर दें, शेयर कर दें, कमेंट कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक जल्द से जल्द पहुंच सके। आज मैं आप लोगों को बताना चाहती हूँ जन्नत के बारे में। जन्नत का आखिरत में क्या मुकाम होगा, कैसा अच्छा और प्यारा नाम है, नाम सुनते ही जी खुश हो जाता है। जन्नत में कैसे बाग और नहरें होंगी, कैसे कैसे उम्दा महल मोतियों के होंगे, हम इसका तसव्वुर भी नहीं कर सकते। जन्नत में हमारी हर ख्वाहिश पूरी की जाएगी, जो हम चाहेंगे फ़ौरन मौजूद होगा, जो हम चाहेंगे खाएंगे, जो चाहेंगे जहाँ चाहेंगे रहेंगे। अल्लाह ताला जन्नत के मुतल्लिक फरमाते हैं, तर्जमा, वो घर हमेशा रहने के बाग हैं जिनमें ये दाखिल होंगे, इन बागों के नीचे से नहरें जारी होंगी, जिस चीज़ को इनका जी चाहेगा वहाँ इनको मिलेगी। इस तरह का बदला अल्लाह ताला सब शिरक से बचने वालों को देगा। इस बागों वाली जन्नत में पहनने के लिए कपड़े और लिबास कैसे होंगे वो भी सुन लो। इन्नल्लज़ीना आमनु व आमिलुस्सालिहाति इन्ना ला नुदीउ अजरा मन अहसना अमालन उलाइका लहुम जन्नतु अदनिन तजरी मिन तहतिहुमुल अनहारु युहल्लूना फीहा मिन असावीरा मिन ज़हाबी वयल्बसूना सियाबन खुदरन मिन सुंदूसिन वस्तबराकिन मुत्तकीना फीहा अलल लराइकी नीमस सवाबु व हसूनत मुर्तफाका। तर्जमा, बेशक जो लोग ईमान लाए और उन्होंने अच्छे काम किए तो हम ऐसों का अजर ज़ाया ना करेंगे। जो अच्छी तरह काम को करे ऐसे लोगों के लिए हमेशा रहने के लिए बाग हैं, इनके नीचे नहरें बहती होंगी, सोने के कंगन पहनाए जाएंगे, सब्ज़ रंग के कपड़े बारीक और दबीज़ रेशम के पहनेंगे, वहाँ मसहरियों पर तकिए लगाए बैठे होंगे। क्या ही अच्छा सिला है और जन्नत क्या ही अच्छी जगह है। वहाँ खादम कैसे होंगे जन्नत वालों के लिए। और अल्लाह ताला ने फरमाया, यतूफ़ु अलैहि विल्दानुन मुखल्लदून, इनके पास ऐसे लड़के जो हमेशा लड़के ही रहेंगे। हूरुन मकसूरतुन फिल ख़ियाम, हूरें होंगी खैमों में रहने वाली। वहाँ खाने पीने के लिए क्या क्या मिलेगा। दुनिया में शराब ऐसी होती है जिसमें नशा होता है, इंसान अपने होश में नहीं रहता, बेहुदा बातें बकने लगता है और इसको अच्छे बुरे की तमीज़ नहीं रहती। जन्नत में अल्लाह ताला ऐसी पाक शराब देंगे जिसमें ये सब बातें नहीं होंगी। वकासिन मिन मिन माईनी ला यसद्दाऊना अनहा वला युनज़फून। तर्जमा, और ऐसा जाम शराब जो बहती हुई शराब से भरा जाएगा, ना इससे इनको दर्द सर होगा, ना इससे अक्ल में फतूर आएगा। और खाने के लिए वफ़ाकिहातिन मिम्मा यतख़य्यरून वलहमी तैरिन मिम्मा यश्तहून, और मेवा जून साचल नीवी और गोश्त उड़ते जानवरों का जिस किस्म का जी चाहे। अच्छा खाने पीने और रहने के साथ हर इंसान की ख्वाहिश होती है कि इसके माँ बाप बहन भाई और रिश्तेदार भी करीब हों। जन्नत में अल्लाह ताला इन सब से जो नेक होंगे मलवा देगा। अल्लाह ताला फरमाती हैं, जन्नतु अदन यदखुलूनहा वमन सलहा मिन अबाइहिम व अज़वाजिहिम व ज़ुर्रियातिहिम, वो जन्नत के बाग में हमेशा रहेंगे, इनमें और वो जो नेक हुए इनके बाप दादों में और बीवियों में और औलाद में। इसके अलावा इनके पास फरिश्ते आकर सलाम किया करेंगे। वल मलाइकतु यदखुलूनहा अलैहिम मिन कुल्ली बाबा सलामुन अलैकुम बिमा सबरतुम फनिअमा उक़बद्दार। तर्जमा, इनके पास हर दरवाज़े से फरिश्ते आते हैं ये कहते हुए कि तुम पर सलामती हो, ये इसका बदला है जो साबित रहे खूब मिला पिछला घर। एक जगह रहते रहते इंसान का जी घबराने लगता है। जन्नत में अल्लाह ताला ऐसी दिलचस्पियाँ रखेगा, वहाँ जी नहीं घबराएगा और जगह बदलनी नहीं चाहिएगा। इन्नल्लज़ीना आमनु व आमिलुस्सालिहाति कानत लहुम जन्नतुल फिरदौसी नुज़ुलन खालिदीन फ़ीहा ला यबगूना अन्हा हिवालन। तर्जमा, जो लोग ईमान लाए और भले काम किए इनके लिए ठंडी छाँव के बाग हैं, रहा करें इनमें ना चाहे वहाँ से जगह बदलनी। इंसान ये भी चाहता है जहाँ रहे आपस में मोहब्बत प्यार से रहे, किसी से लड़ाई झगड़ा ना हो, किसी से बुराई भलाई के किस्से ना हो। और ये भी चाहता है जो अच्छी जगह इसको मिल गई वहाँ से निकाला ना जाऊँ।
इन्नल मुत्तकीना फी जन्नतिन व अयून यदखुलूहा बिसलामिन आमिनीना व नज़ाना मा फी सुदूरिहिम मिन गिल्लि इख्वानन अला सुरूरि मुतकाबिलीन। इस वक्त दोज़ख वाले अफसोस करेंगे कि हाय हमने दुनिया में अच्छे काम क्यों ना किए, अल्लाह ताला पर ईमान क्यों नहीं लाए। लेकिन इस वक्त अफसोस करने से कुछ नहीं होगा। अल्लाह ताला इनके मुतल्लिक फरमाते हैं, तर्जमा, जब ये लोग इसमें डाले जाएंगे तो इसकी बड़ी ज़ोर की आवाज़ सुनेंगे और वो इस तरह जोश मारती होगी जैसे मालूम होता है कि गुस्से के मारे फट पड़ेगी। जब इसमें कोई गिरोह डाला जाएगा तो इसके मुहाफिज इन लोगों से पूछेंगे कि क्या तुम्हारे पास कोई डराने वाला पैगंबर नहीं आया था? तो वो काफिर कहेंगे, वाकई हमारे पास डराने वाला पैगंबर था, लेकिन हमने इसको झुटला दिया और कह दिया अल्लाह ने कुछ नाजिल नहीं किया, तुम बड़ी गलती में पड़े हो। और काफिर ये भी कहेंगे कि अगर हम सुनते या समझते तो हम अहले दोज़ख में शामिल ना होते। जब काफिर पर दोज़ख के अज़ाब पड़ेंगे तो चला उठेगा। और तर्जमा, और काफिर हसरत से कहेंगे काश मैं मट्टी में हो जाता। अल्लाह ताला हम सबको दोज़ख के अज़ाब से बचाए, आमीन। वो दिन आने से पहले कि कहीं हम मट्टी होते। दुनिया में अच्छे अच्छे काम करें, अल्लाह और इसके रसूल के इताअत करें तो इंशाअल्लाह दोज़ख के अज़ाब से बच जाएंगे। अब हम बात करते हैं दोज़ख की। दोज़ख कैसी जगह है? दोज़ख कैसा ठिकाना है? दोज़ख का नाम सुनते ही रोंगटे खड़े हो जाते हैं। इसका अज़ाब इतना सख्त है कि हमारे वहमो ख्याल में भी नहीं आ सकता। कुरान पाक में बहुत सी आयात दोज़ख के खौफनाक अज़ाब को हमें बताती है, क्योंकि अल्लाह मियाँ अपने बंदों पर रहम करने वाला है और नहीं चाहता कि इसके बंदे इस अज़ाब में पड़े। इसलिए कुरान पाक में दोज़ख के अज़ाब को बहुत तफसील से बताया है। हम यहाँ चंद आयात लिखते हैं जिससे इसके अज़ाब का कुछ मामूली सा अंदाज़ा हो जाएगा। वो आग कैसी होगी? अल्लाह ताला फरमाते हैं, तर्जमा, तुम दोनों पर क़यामत के रोज़ आग का शोला और धुआं छोड़ा जाएगा, फिर तुम इसको हटा ना सकोगे। वो आग के शोले इतने बड़े होंगे जैसे महल या ऊंट। तर्जमा, वो अंगारे बरसावेगा जैसे बड़े बड़े महल, जैसे काले काले ऊंट। इस आग में गुनाहगार ना जिंदा रहेगा ना मरेगा, बराबर आग में जलता रहेगा। गुनाहगार के मुतल्लिक अल्लाह ताला फरमाते हैं, तर्जुमा, अब इसको डालूंगा आग में और तो क्या जाने की कैसी है। वो आग ना बाकी रखे और ना छोड़े। यानी जिस तरह लोहा गर्म होकर सुर्ख हो जाता है, इसी तरह बदन आग से सुर्ख हो जाएगा। अल्लाह बचाए हम सबको। इन लोगों को खाने को क्या मिलेगा वो भी सुन ले। तर्जमा कंजुल ईमान, दरख्त ज़क़ूम से खाना होगा, फिर इस पेट से भरना होगा, फिर इसको घोलता हुआ पानी पीना होगा, फिर पीना भी प्यासी ऊँटों का सा होगा। दोज़ख में पीने के लिए पीप भी मिलेगी। कुरान मजीद में इरशाद है, तर्जमा, इसके आगे दोज़ख है और इसको ऐसा पानी पीने को दिया जाएगा जो कि पीप लहू के मुशाबा होगी, जिसको घूंट घूंट करके पिएगा और गले से आसानी के साथ उतारने की कोई सूरत ना होगी। हर तरफ से इस पर मौत की आमद होगी और वो किसी तरह मरेगा नहीं। इसको बहुत सख्त अजाब का सामना होगा। खाने का तुमने सुन लिया, अब पहनने का सुनो कि काफरों को दोज़ख में पहनने को क्या मिलेगा। अल्लाह ताला फरमाते हैं, तर्जमा कंजुल ईमान, सो जो काफिर लोग थे इनके पहनने के लिए क़यामत में आग के कपड़े पहनाए जाएंगे। इनके सर के ऊपर से तेज़ गर्म पानी छोड़ा जाएगा और इससे इनके पेट की चीज़ें और खालें और इनकी सब गल जाएंगी। इनके मारने के लिए लोहे के गरीज होंगे। वो लोग जब घटे घटे इससे बाहर निकलना चाहेंगे तो फिर इसमें धकेल दिए जाएंगे और कहा जाएगा, जलने का अजाब हमेशा के लिए चखते रहो। बहुत से गुनाह ऐसे होंगे जिनके अजाब अलहदा दिए जाएंगे। जो लोग दूसरों के माल नाहक खाते हैं और जो लोग रुपया और सोना जमा करते हैं और इसकी ज़कात नहीं देते, अल्लाह की राह में खर्च नहीं करते, इनके मुतल्लिक अल्लाह ताला फरमाते हैं, तर्जुमा कंजुल ईमान, और जो लोग गार्ड रखते हैं सोना चांदी और रुपया खर्च नहीं करते अल्लाह की राह में, सो इनको खुशखबरी सुनाए दुख वाली मार की
جس دن آگ دہکا دیں گے، اس پر دوزخ کی پھر داغیں گے، اس سے ان کے ماتھے اور بیٹھے یہ ہیں جو تم گاڑتے تھے، اب اپنے واسطے اب چکو مزہ اپنے گاڑنے کا۔ جب جنت والے جنت میں اور دوزخ والے دوزخ میں چلے جائیں گے۔ ترجمہ: اور اپنا وعدہ پورا کیا کرو، بلا شبہ وعدے کے متعلق تم سے پوچھ ہوگی۔ ہم وعدے کو کچھ سمجھتے نہیں کہ یہ کوئی گناہ یا بری چیز ہے۔ اللہ تعالیٰ اس کے متعلق کتنی سخت تاکید کر رہی ہیں کہ وعدہ پورا کیا کرو، اس کی پوچھ ہوگی، لہٰذا وعدہ کسی سے سوچ سمجھ کر کرنا چاہیے۔ جب وعدہ کرے تو اس کو پورا کرنا چاہیے، ناپ تول پوری کر کے دینی چاہیے۔ کم ناپ تول کر دینا بہت سخت گناہ ہے۔ آپ حضرت شعیب کے قصے میں پڑھ چکے ہیں کہ ان کی امت اس لیے تباہ کر دی گئی تھی کہ وہ لوگ ناپ تول میں کمی کیا کرتے تھے۔ اللہ تعالیٰ اس کے متعلق قرآن مجید میں فرماتے ہیں، ترجمہ: اور جب ناپ تول کرو تو پورا کرو، صحیح ترازو سے تول کر دیا کرو۔ دوسری جگہ کم تولنے والوں کے لیے دوزخ کی شہادت دی۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، ترجمہ کنز ایمان: خرابی ہے گھٹانے والوں کی، جب وہ لوگوں سے ناپ کر لیں تو پورا کر لیں، جب ناپ کر دیں ان کو یا تول کر دیں تو گھٹا کر دیں، یا کیا خیال نہیں رکھتے وہ لوگ ان کو اٹھنا ہے ایک بڑے دن میں۔ دوسروں سے ہنس کر یا مسکرا کر خوش اخلاقی سے بات کرنا بھی کیسا اچھا ہے، سب کو اچھا معلوم ہوتا ہے، ایسے لوگوں کی تعریف کی جاتی ہے اور اللہ تعالیٰ ان کے سب کام آسانی سے بنا دیتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ اس کے لیے قرآن مجید میں فرماتے ہیں، ترجمہ کنز ایمان: اے ایمان والو، یقیناً شراب اور جوا، بت گرا کے تیر، یہ سب گندے اور شیطانی کام ہیں، تم ان سے بچتے رہو تاکہ نجات پاؤ۔ اب ہم بات کریں گے قیامت کی۔ قیامت اس وقت تک قائم ہوگی جب دنیا میں کوئی اللہ اللہ کرنے والا نہ رہے گا اور وہ دنیا ایمانداروں سے خالی ہو جائے گی۔ اس وقت دنیا کو اللہ پاک فنا کر دے گا۔ سب سے پہلے حضرت اسرافیل سور پھونکے گی، جس کی آواز آہستہ آہستہ اتنی سخت اور خوفناک ہو جائے گی کوئی جاندار زندہ نہ رہے گا۔ زمین و آسمان ٹوٹ جائیں گے، پہاڑ روئی کے گالوں کی طرح اڑنے لگے گی، سوائے اللہ کی ذات کے سب چیزیں فنا کر دی جائیں گی۔ پھر اس کے بعد حضرت اسرافیل دوسرا سور پھونکے گی تو مردے زندہ ہو کر قبروں سے نکل کر کھڑے ہو جائیں گے اور ٹڈیوں کی طرح پریشان محشر کے میدان میں جمع ہو جائیں گے۔ ترجمہ کنز ایمان: اور پھر سور پھونکا جائے گا سو وہ سب یکایک قبروں سے نکل کر اپنے رب کی طرف جلدی جلدی چلنے لگیں گے، کہیں گے، ہائے ہماری کم بختی، ہم کو قبروں سے کس نے اٹھا دیا۔ یہ وہی قیامت ہے جس کا ہم سب سے رحمان نے وعدہ کیا تھا اور پیغمبر سچ کہتے تھے۔ بس وہ ایک زور کی آواز ہوگی جس سے یکایک سب جمع ہو کر ہمارے پاس حاضر کر دیے جائیں گے۔ دوسری جگہ ارشاد ربانی تعالیٰ ہے، ترجمہ کنز ایمان: اور جب آسمان پھٹ جائیں گے، جب ستارے بکھر جائیں گے، جب سمندر چلائے جائیں گے، جب قبر کے لوگ زندہ کیے جائیں گے، ہر نفس جان لے گا جو اس نے آگے بھیجا ہے اور پیچھے رکھا ہے۔ ایک دوسری جگہ پر ارشاد ربانی تعالیٰ ہے، ترجمہ: جب آسمان پگھلے ہوئے تانبے کی طرح ہوگا، جب پہاڑ روئی کے گالوں کی طرح ہو جائیں گے، پھر جہاں ہر آدمی کا حساب کتاب ہوگا، کسی نے ذرہ برابر نیکی کی ہوگی وہ اس کے سامنے آ جائے گی۔ ارشاد ربانی تعالیٰ ہے، ترجمہ کنز ایمان: سو جس نے ذرہ بر بھلائی کی وہ دیکھ لے گا اور جس نے ذرہ بر برائی کی وہ بھی دیکھ لے گا۔ جس کسی کی نیکیاں زیادہ ہوں گی اس کا نامہ اعمال داہنے ہاتھ میں ہوگا، اور جس کی برائیاں زیادہ ہوں گی اس کا نامہ اعمال بائیں ہاتھ میں ہوگا۔ ارشاد ربانی تعالیٰ ہے، ترجمہ کنز ایمان: جس شخص کا نامہ اعمال اس کے داہنے ہاتھ میں ملے گا سو اس سے آسان حساب لیا جائے گا اور وہ اپنے متعلقین کے پاس خوش خوش آئے گا، اور جس شخص کا نامہ اعمال اس کے بائیں ہاتھ میں اس کی پیٹھ کے پیچھے سے ملے گا سو وہ موت کو پکارے گا اور جہنم میں داخل ہوگا۔ جس کا نامہ اعمال داہنے ہاتھ میں دیا جائے گا وہ جنت والا ہے، اور جس کا نامہ اعمال بائیں ہاتھ میں دیا جائے گا وہ دوزخ والا ہے۔ جس نے شرک کیا ہوگا اس کی بخشش نہیں ہوگی، وہ دوزخ میں جائے گا۔ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حوض کوثر پر اپنے نیک امتیوں کو اس کا پانی پلائیں گے۔ قرآن مجید میں ہے، اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ،
ہم نے تجھ کو کوثر عطا کی۔ حساب و کتاب جب ختم ہو جائے گا تو دوزخ والے دوزخ میں چلے جائیں گے، جہاں وہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے، اور جنت والے جنت میں چلے جائیں گے، جہاں وہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے، پھر کبھی وہاں انہیں موت نہیں آئے گی۔ قیامت کے مناظر اور قیامت کے حالات کے متعلق قرآن پاک کی بہت آیات ہیں۔ جب آپ خود سمجھ کر پڑھیں گے تو معلوم ہو جائے گا کہ ہم نے دنیا میں یہ پہلا قتل تھا جو قابیل نے اپنے بھائی حابیل کا کیا۔ قتل کرنے کے بعد قابیل کو فکر ہوئی کہ حابیل کی لاش کا کیا کرے، کس طرح چھپائے۔ اس نے دیکھا کہ ایک کوا چون سے زمین کھود کر ایک دوسرے مرے ہوئے کوے کو دفن کر رہا ہے۔ تب اس نے اپنے بھائی حابیل کو زمین میں کھود کر دفن کر دیا اور خود جا کر آگ کی پوجا کرنے لگا۔ حضرت آدم علیہ السلام کو بہت رنج ہوا۔ قابیل حابیل دونوں بھائیوں کے جھگڑے سے ہم سب کو سبق لینا چاہیے۔ ہمارا حقیقی بھائی یا مسلمان بھائی اگر ہم پر زیادتی کرے تو بہتر ہے کہ ہم صبر کریں، اپنے بھائی پر ہاتھ نہ اٹھائیں۔ قابیل نے اپنے بھائی کو قتل کیا، قیامت تک لوگ اس پر لعنت کرتے رہیں گے اور آخر میں اللہ اس کے عذاب کا مستحق ہوا۔ حابیل کو قیامت تک لوگ اچھا کہتے رہیں گے اور جنت کا وارث ہوا۔ سبحان